अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अगर अब्बास अरागची को पाकिस्तान आकर अमेरिका के वफ़द के साथ मुलाकात करनी ही नहीं थी तो पाकिस्तान आने का मकसद क्या हुआ? आएँ इस सवाल का जवाब तलाश करते हैं। जब ईरान के वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास अरागची ने पाकिस्तान आने का फ़ैसला किया था तो ये बात वज़ारत ख़ारजा ईरान के तर्जुमान इस्माइल बग़ई ने वाज़ेह कर दी थी कि ये एक रीजनल नौइयत का दौरा होगा, जिसमें अब्बास अरागची पहले पाकिस्तान जाएंगे, उसके बाद वो ओमान जाएंगे और उसके बाद वो रूस का दौरा करेंगे। ये बात भी ईरान कई मरतबा वाज़ेह कर चुका है कि अमेरिका के साथ बराह रास्त कोई बातचीत तब तक नहीं होगी जब तक ईरान की बहरी नाकाबंदी बंद नहीं कर दी जाती। अमेरिका ने ये बहरी नाकाबंदी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में नहीं कर रखी, बल्कि बहीरा अरब के दहाने पे कर रखी है। मतलब आप स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से जब बहीरा अरब में दाखिल होते हैं, ये नाकाबंदी वहाँ पर है। इस बात की वजाहत भी ज़रूरी थी। दूसरी तरफ से सूरत हाल ऐसी थी कि जो अमेरिका के जैरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ हैं वो तैयार थे कि वो पाकिस्तान आएंगे, और जाहिर है कि अगर अब्बास अरागची मौजूद होंगे तो फिर मुलाकात हो ही जाएगी। लेकिन यहाँ पे दो अहम बातें हैं। एक तो ये कि जैरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ दोनों को इसराइल का एक तरह से एसेट समझा जाता है। ये बात मुख्तलिफ माहिरीन पहले ही कहते रहे हैं, और 19 मार्च 2026 को गार्डियन अखबार ने भी इस बात को वेरीफाई किया या इस क्लेम को दोबारा दोहराया कि ये दोनों जो बात करते हैं वो इसराइल के इंटरेस्ट में होती है अमेरिका से ज़्यादा। तो उनके बारे में तो पहले ही ईरान ये कह चुका है कि उन दोनों पे भरोसा नहीं है, और जब तक जेडी वैंस मुलाकात में शामिल नहीं होते तब तक मुलाकात बेअसर है। वैसे भी एक तरफ से ईरान के वज़ीर ख़ारजा थे और दूसरी तरफ से ये अमेरिका के दो, एक एनवॉय और एक डोनाल्ड ट्रंप के जो सन इन लॉ हैं, दामाद हैं, वो थे। जब जेडी वैंस भी मौजूद नहीं हैं और गालिबाफ भी मौजूद नहीं हैं, तो कोई ऐसा शख्स इन मुज़ाकरात में मौजूद ही नहीं है जो डिसीजन ले सकता हो, तो फिर महज बातचीत ही हो सकती थी। ताहम ये बातचीत भी नहीं हुई और अब्बास अरागची ओमान चले गए। अमेरिका के लिए बात ज़ाहिर है कि बहुत सुबकी का बायस बनी, वैसे भी क्योंकि अमेरिका बार बार ये दावा कर रहा है कि मुलाकात की ख्वाहिश ईरान की तरफ से हो रही है, और ईरान की तरफ से तवातुर के साथ जब इनकार हो रहा है तो अमेरिका के लिए ज़ाहिर है ये बात शर्मिंदगी का बायस है। लिहाजा अमेरिकी सदर ने इस पर बड़ी सख्ती से बात करते हुए कहा कि हम 18-18 घंटे का सफ़र महज इस वजह से नहीं कर सकते कि आगे जाके हमारी किसी से मुलाकात ही ना हो, हम किसी मामले में कोई बासर नतीजा खेज़ बातचीत ही ना हो। लिहाजा अब वो लोग पाकिस्तान नहीं आ रहे। मगर इसका ये मतलब नहीं है कि मुलाकात होगी ही नहीं, इसका ये मतलब नहीं है कि डिप्लोमेसी को चांस ही नहीं मिलेगा। अगर ऐसा होना होता तो अमेरिका आज रात ईरान पर हमला दोबारा कर देता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इससे ये बात वाज़ेह होती है कि अमेरिका को भी ये बात अच्छी तरह मालूम है कि वो अपने जो मिलिट्री ऑप्शंस हैं उन्हें अच्छी तरह एग्जॉस्ट कर चुके हुए हैं, और ईरान को भी मालूम है कि डिप्लोमेसी ही अब हल है, तो बातचीत इसी की तरफ जाएगी, जल्द या बदेर। फ़िलहाल दोनों ये देख रहे हैं कि पेन का थ्रेशोल्ड ज़्यादा किसका है, कौन ज़्यादा देर के लिए नाकाबंदी को बर्दाश्त कर लेगा। अमेरिका में बर्दाश्त ज़्यादा है या ईरान में बर्दाश्त ज़्यादा है। अब्बास अरागची ने पाकिस्तान के दौरे के दौरान दो अहम मुलाकातें की। एक तो उन्होंने जो चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस यानी फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर से गुफ्तगू की, काफ़ी तवील दौरानिए की ये गुफ्तगू थी, मुलाकात थी। उसके बाद उन्होंने जो प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, शहबाज शरीफ, उनके साथ मुलाकात की। दोनों मुलाकातों में उन्होंने अच्छी तरह बताया कि ईरान की जो रेड लाइंस क्या क्या हैं, किन बातों पे ईरान हरगिज़ बज नहीं कर सकता, और कौन सी ऐसी बातें हैं जिन पे ईरान किसी हद तक मुसालहत पे आमादा हो सकता है। इसके बाद वो ओमान चले गए। यहाँ पे उन्होंने एक ड्राफ्ट भी हवाले किया जिस ड्राफ्ट का प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज़िक्र भी किया अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने। उन्होंने इसके मंदरजात से आगाह तो नहीं किया, लेकिन उन्होंने बताया कि हमें एक ड्राफ्ट मौसूल हुआ है। तो अब देखना ये है कि उसको किस तरह से अमेरिका रिस्पॉन्ड करता है, और हालात ऐसे ही लगते हैं कि अमेरिका उसके बारे में कोई रिस्पॉन्स देगा और ये बातचीत आगे चलेगी। ओमान की तरफ जाते हुए अब्बास अरागची ने एक ट्वीट की, और उस ट्वीट में उन्होंने पाकिस्तान की बरादराना और मुखलिसाना कोशिशों को सराहा। ये ख़ास तौर पे इंडियन जो मीडिया है उसके चेहरे पर एक तमाचे की तरह था, क्योंकि इंडिया पिछले कई दिनों से ये एक नैरेटिव फैलाने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान का सालिस की हैसियत से जो गैर जानिबदाराना रोल है वो मुतनाज़ा हो चुका है, और ईरान और ख़ास तौर पे जो इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं वो पाकिस्तान पे भरोसा नहीं करते। लेकिन इस ट्वीट के ज़रिए उन सब जो प्रोपेगेंडा था उसका मुंह तोड़ जवाब दिया अब्बास अरागची ने, जब उन्होंने ये कहा कि उन्हें पाकिस्तान की बरादराना और मुखलिसाना कोशिशों पर एतबार है। इसके बाद वो ओमान गए हैं। ओमान में 3 बातों के बारे में बातचीत मुतवक्को है। एक तो ये कि जो खलीजी ममालिक हैं, ये बात आप जहन में रखें कि खलीजी ममालिक में जो अमेरिकन बेसेस हैं वो आप क्या समझते हैं कि किस से तहफ़्फ़ुज़ के लिए उन्होंने वहाँ पे अमेरिका को रखा हुआ है?
وہ ایران کے خلاف بنائی گئی بیسز ہیں، ایران ہی کے خلاف استعمال ہوتی رہی ہیں، اور جو کیونکہ پولیٹیکل ایمبیشنز ہیں ایران کے، ایک ریجنل ہیڈ بننے کا ان کے ذہن میں سودا ہے، جس سے خلیجی ممالک خطرہ محسوس کرتے ہیں، لہٰذا وہ یہ نہیں چاہتے کہ آنے والے حالات میں کوئی ایسی ڈیل ہو جائے جس میں ایران اتنا امپاور ہو جائے کہ ایران کی ایک ریجنل ہیجمنی بن جائے۔ نہ وہ اسرائیل کو زیادہ طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں، نہ وہ ایران کو زیادہ طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں، تو ان کے بہت سارے تحفظات ہیں۔ عمان ان تحفظات سے آگاہ کرے گا ایران کو، اور ایران کا کلیریفیکیشنز لے گا اس معاملے پر۔ دوسری بات جو عمان کے ساتھ ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ عمان بہت قریب ہے یو کے بھی، اور یعنی اپنے ویسٹرن الائز کے، اور امریکہ کے بھی، اور اس سے پہلے پاکستان سے پہلے وہ ایک خاموش ثالث کے طور پر دونوں ممالک کے درمیان بات چیت کراتا بھی رہا ہے، تو اس حیثیت سے بھی ان کے قریبی ٹائز ہیں اور ان کے ذریعے گفتگو ہو سکتی ہے۔ تیسری جو بہت اہم بات یہ ہے کہ جو اسٹریٹ آف ہارمز پر ایک جوائنٹ کنٹرول چاہتا ہے ایران یہ چاہتا ہے کہ عمان اور ایران کے درمیان میں اسٹریٹ آف ہارمز ہے۔ یہاں پہ کسی اور پروگرام میں اس بات کا تفصیلی ذکر کریں گے، لیکن یونائٹڈ نیشنز کے جو کنونشنز ہیں آن دا لاز آف دا سیز، اس کے تحت ہر ملک کی جو ٹیریٹوریل پانی ہے وہ 12 ناٹیکل مائلز یعنی 12 ناٹیکل مائلز تک ہوتا ہے، اور جو پورا اسٹریٹ آف ہارمز ہے وہ ایک بہت نیرو سا، بہت تنگ سا ایک پیسج ہے، تو یہاں پر ٹوٹل ہی رقبہ جو ہے وہ 21 ناٹیکل مائلز ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آدھے سے زیادہ جو ایران کا ٹیریٹوریل پانی بنتا ہے اس قانون کے مطابق، اور آدھے سے زیادہ عمان کا ٹیریٹوریل پانی بنتا ہے، اور کئی جگہوں پہ یہ اوور لیپ کرتا ہے، تو ایران کا خیال یہ ہے کہ عمان کے ساتھ مل کر ایک جوائنٹ میکنزم بنایا جائے سیکیورٹی کے لیے بھی، اور جو لیوی یا ٹیکس وہ نافذ کرنا چاہتے ہیں اس کے ساتھ بھی مل کر کوئی جوائنٹ میکنزم عمان کا بنائیں، جس سے ان دونوں ممالک کا کلیم مضبوط ہو جائے۔ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ یہ جو بھی قوانین ہیں ایران نے ان کو ریٹیفائی نہیں کیا ہوا، لہٰذا ایران باؤنڈ نہیں ہے کہ وہ ان پر جو لاز آف سیز ہیں ان پر عمل کرے، یہ ایران کا کلیم ہے۔ تو دوسری طرف ہم یہ دو باتیں ہوگی، تینوں باتیں ہو گئیں جو عمان کے ساتھ ڈسکس ہوں گی۔ اگلی بات ہے رشیا کے ساتھ۔ رشیا کے دورے کا مقصد کیا ہے؟ رشیا کے دورے کے بھی دو مقاصد ہیں، ایک تو یہ کہ کیسپین سی کے تھرو رشیا کے جو خود رشیا، ترکمانستان اور قازقستان کے ساتھ ٹریڈ ہو رہی ہے ایران کی، جو آج کل کی جب اسٹریٹ آف ہارمز بند ہے تو اس کی ٹریڈ کی اہمیت ویسے بھی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ اس راستے سے آئل نہیں جاتا، یہ بات آپ ذہن میں رکھیں، یہ علاقہ بہت رچ ان آئل اینڈ گیس ہونے کے باوجود ایران نے ابھی اس کو ٹیپ نہیں کیا ہوا، ایران نے یہاں سے ریسورسز نہیں نکالے ہوئے، یہ راستہ وہ اسینشلی استعمال کرتا ہے خوراک حاصل کرنے کے لیے، میڈیسنز حاصل کرنے کے لیے، اور دوسری سپلائز وغیرہ کے لیے، تو اس بارے میں بھی بات چیت ہوگی۔ دوسری بات یہ کہ جب امریکہ اور ایران کے درمیان میں پہلے معاہدہ ہوا تھا 2015 میں، تو اس معاہدے کا JCPOA جو معاہدہ تھا اس دوران رشیا نے یہ بات کہی تھی کہ جو انرچڈ یورینیم ہے وہ رشیا کے حوالے کر دیا جائے۔ ابھی حال ہی میں رشیا نے یہ بات دوبارہ دہرائی ہے۔ فی الحال امریکہ نے اس پر نیٹو ممالک بھی اور امریکہ کو بھی اس پہ تحفظات ہیں، لیکن یہ بات چیت ہو رہی ہے، تو شاید جو ممکنہ نیوکلیئر ڈیل جو ممکن ہے اس کے بارے میں بات چیت کے لیے بھی ایران کو جانا تھا روس۔ تاہم اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ آلدو امریکہ کی طرف سے سخت ہمیں بیانات نظر آتے ہیں، امریکی صدر نے حال ہی میں یہ بھی کہا کہ اگر کوئی کشتی دکھائی دیتی ہے بارودی سرنگیں بچھاتے ہوئے سمندر میں تو اس کو شوٹ اینڈ کل کے آرڈرز انہوں نے دے دیے کہ انہیں ایلیمنیٹ کر دیا جائے۔ ابھی تک ایسا کوئی واقعہ ہوا تو نہیں، لیکن ان تمام معاملات کی وجہ سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سختی ہمیں دکھائی دیتی ہے، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ڈپلومسی کے علاوہ ان تمام معاملات کا کوئی حل نہیں ہے، لہٰذا دونوں ممالک یقیناً ڈپلومسی کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ جو ایران کے وزیر خارجہ کا پاکستان آنا، پھر اور ملکوں میں جانا اور ممکنہ طور پر دوبارہ پاکستان آنا، یہ سب اس بات کی وضاحت کرتے ہیں کہ ڈپلومسی کو چانس ملے گا۔ پروگرام کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ تھینک یو۔